वेलकम टू एजी सिंपल। आज हम उन सवालात का मुताला करेंगे जो पिछले सीटेट एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। दफ़ा 343(2) के मुताबिक आईने हिंद इस्तेमाल के लिए कहता है। ऑप्शंस हैं हिंदी बतौर सरकारी ज़ुबान, हिंदी बतौर मावीन सरकारी ज़ुबान, अंग्रेज़ी बतौर सरकारी ज़ुबान या अंग्रेज़ी बतौर माऊन सरकारी ज़ुबान। देखिए, आईने हिंद 343(2) कहता है कि अंग्रेज़ी को बतौर माऊन सरकारी ज़ुबान यानी मददगार ज़ुबान इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, अंग्रेज़ी बतौर माऊन सरकारी ज़ुबान। नेक्स्ट, इब्तदाई सतह पर बच्चे की ज़ुबान को फ़रोग़ देने में सबसे अहम क्या है? ऑप्शंस हैं कवायद का इल्म, ज़ुबान के लिए मुनासिब माहौल, ज़ुबान की दरसी किताब, बच्चे का अंदाज़े कद्र। हम पिछले वीडियोज़ में भी बता चुके हैं कि ज़ुबान सिखाने में या ज़ुबान को फ़रोग़ देने में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ज़ुबान के लिए मुनासिब माहौल, इसलिए राइट आंसर होगा ऑप्शन 2, ज़ुबान के लिए मुनासिब माहौल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पोर्टफोलियो किसकी मिसाल है? ऑप्शंस है अज़ खुद अंदाज़े कद्र, उस्ताद के ज़रिए अंदाज़े कद्र, अज़ खुद और इस उस्ताद दोनों के ज़रिए अंदाज़े कद्र या रियासती बोर्ड के ज़रिए अंदाज़े कद्र। यानी कि तालिब इल्म खुद अपना मूल्यांकन करे या उस्ताद तालिब इल्म का मूल्यांकन करे, या तीसरा ऑप्शन अज़ खुद यानी कि खुद तालिब इल्म और उस्ताद दोनों ही तालिब इल्म का मूल्यांकन करे। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, अज़ खुद और उस्ताद दोनों के ज़रिए अंदाज़े कद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्ज झैल में से कौन सुनने की सरगर्मी के अंदाज़े कद्र के दौरान ज़रूरी नहीं है? सवाल में पूछा गया है कि ज़रूरी नहीं है। ऑप्शंस हैं आवाज़, लफ्ज़ों का तलफ़ुज़, मौजू के मुताबिक लफ्ज़ों का दुरुस्त इस्तेमाल, लुगात और फामूस का इस्तेमाल, साफ और वाज़ेह आवाज़। देखिए, सवाल में पूछा गया है कि सुनने की सरगर्मी के अंदाज़े कद्र के दौरान। तो देखिए, जब सुनने की बात आती है तो जाहिर सी बात आवाज़ और लफ्ज़ों का तलफ़ुज़ भी ज़रूरी होगा, मौजू के मुताबिक लफ्ज़ों का दुरुस्त इस्तेमाल भी ज़रूरी होगा और साफ़ और वाज़ेह आवाज़ की भी ज़रूरत होगी, इसलिए सही जवाब होगा लुगात और फामूस का इस्तेमाल। नेक्स्ट, ज़ुबान के हुर्फ को आवाज़ों के साथ मिलाकर पढ़ने की तदरीस का एक खाली जगह तरीका है। ऑप्शंस है रास्त तरीका है, सूती तरीका है या कुल ज़ुबान का तरीका, जुज़ वो ज़ुबान का तरीका। सही जवाब है सूती तरीका। नेक्स्ट, बतौर माखज़ मादरी ज़ुबान के इस्तेमाल के बारे में झैल में दिया गया कौन सा बयान दुरुस्त नहीं है? हमें बताना है कि ये चारों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट दुरुस्त नहीं है। ऑप्शंस हैं ये बच्चों की आमोजिश, गौर व फिक्र और तबादले ख्याल में माऊन होती है, ये आमोज़गारों के मानी अख़ज़ करने के अमल में मुस्बित रोल अदा करती है, मादरी ज़ुबान अहम तदरीसियाती मौक़े फ़राहम करती है, या ये दूसरी ज़ुबानों को नज़रअंदाज करने में माऊन होती है। देखिए, जहाँ तक मादरी ज़ुबान की बात है तो मादरी ज़ुबान बच्चों की आमोजिश, गौर व फिक्र और तबादले ख्याल में भी माऊन होती है यानी मददगार होती है। तो पहला स्टेटमेंट तो दुरुस्त है, या ये दूसरी ज़ुबानों को नज़रअंदाज करने में माऊन होती है, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि मादरी ज़ुबान के ज़रिए आप दूसरी ज़ुबान भी सीख सकते हैं, यानी मादरी ज़ुबान दूसरी ज़ुबानों को सीखने में माऊन होती है। तो ये आप इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट, दर्ज झैल में से कौन अपने आप ज़ुबान सीखने और ज़ुबान की आमोजिश का बुनियादी फ़र्क है? सवाल में पूछा गया है कि अपने आप ज़ुबान सीखने और ज़ुबान की आमोजिश का बुनियादी फ़र्क। ऑप्शंस हैं रवानी और दुरुस्तगी, ज़ुबान से साबिका, दुरुस्तगी और रफ्तार, या रफ्तार और तलफ़ुज़। राइट आंसर होगा ज़ुबान से साबिका। अगला सवाल, तख्लीक़कार बच्चों की ज़रूरत के मुताबिक, यानी जो बच्चे क्रिएटिव स्टूडेंट होते हैं उनकी ज़रूरत के मुताबिक उस्ताद किसके ज़रिए अपने रद्द अमल का इजहार कर सकते हैं? ऑप्शंस हैं
بچوں کی قواعدی غلطیوں کے بارے میں تفصیلی فیڈ بیک فراہم کر کے ان کے کاموں کی تعریف اور ان کے کاموں کا حوالہ دیتے ہوئے ان پر خصوصی تبصرہ کر کے غلطیوں کو نظر انداز کرنے کے لیے کہہ کر یا پوری کلاس کے سامنے بہتر تحریر کے لیے گریڈنگ دے کر۔ اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن نمبر 1، بچوں کی قواعدی غلطیوں کے بارے میں تفصیلی فیڈ بیک فراہم کر کے۔ نیکسٹ کوشچن، درج ذیل میں سے کون کلاسیکی زبان کے پیمانے میں شامل نہیں ہے؟ آپشنز ہے زبان کی 1500 سے 2000 سال پرانی تاریخ یا تحریری مواد ہو، اس زبان میں کچھ قدیم ادب رزمیے قلم بند کیے گئے ہو، زبان کا تعلق شیڈول زبانوں سے نہ ہو، یا زبان کی اپنی تاریخی روایت ہو اور یہ دوسری زبانوں سے مستعار نہ ہو۔ دیکھیے اس کا رائٹ آنسر ہوگا، کیونکہ سوال میں پوچھا گیا ہے درج ذیل میں سے کون کلاسیکی زبان کے پیمانے میں، یہ اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن نمبر 3، زبان کا تعلق شیڈول زبانوں سے نہ ہو۔ نیکسٹ، لفظوں پر مبنی معمہ کس کے اضافے میں معاون ہوتا ہے، یعنی کس کے اضافے میں مددگار ہوتا ہے؟ آپشنز ہیں سننے کی مہارت، لکھنے کی مہارت، لفظیات یا ادبی معنی۔ ظاہر سی بات ہے لفظوں پر مبنی معمہ ہے تو وہ لفظیات میں ہی معاون ہوگا، اس لیے اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن 3۔ نیکسٹ، درسی کتاب سے پڑھے جانے کا مطلب ہے۔ آپشنز ہیں درسی کتاب کے علاوہ اضافی تدریس مواد فراہم کرنا، درسی کتاب کو نظر انداز کرنا اور اس کے پڑھے جانا، معلومات کو درسی کتاب پر مرکوز ہونا چاہیے، یا درسی کتاب سے پرے جا کر بچے کو مزید گرہ وار نہ کرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ بچے کو درسی کتاب تک ہی محدود نہیں رکھتے بلکہ اسے تدریس کے اور مواد فراہم کرتے ہیں، یعنی آپ درسی کتاب کے علاوہ بھی بچے کو الگ سے تعلیم دے رہے ہیں، اس کے علم میں اضافہ کر رہے ہیں۔ تو اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن نمبر 1، درسی کتاب کے علاوہ اضافی تدریسی مواد فراہم کرنا۔ لاسٹ کوشچن ہے، استاد تیسری جماعت کے طلبہ کو لفافے بنانے کے بارے میں ہدایت دے رہا ہے، بچے اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہیں، اس طرح کی سرگرمی زبان کی کلاس میں بچے کے لیے معاون ہوتی ہے۔ آپشنز ہیں لکھنے کی مہارت میں اضافہ کرنے میں، بولنے کی مہارت میں اضافہ کرنے میں، سننے کی مہارت میں اضافہ کرنے میں، یا تخلیقی مہارت میں اضافہ کرنے میں۔ یہاں آپ کو کنفیوژن ہو سکتا ہے کیونکہ استاد بچے کو لفافہ بنانے کے بارے میں ہدایت دے رہا ہے، بنانا یعنی تخلیق کرنا، تو چوتھا آپشن آپ کو لگے گا کہ صحیح ہے، لیکن یہ رائٹ آنسر نہیں ہے۔ سوال کو غور سے پڑھیں، استاد تیسری جماعت کے طلبہ کو لفافہ بنانے کے بارے میں ہدایت دے رہا ہے، اس طرح کی سرگرمی زبان کی کلاس میں، کیا پوچھا جا رہا ہے؟ زبان کی کلاس میں بچے کے لیے معاون ہوتی ہے، یعنی مددگار ہوتی ہے۔ تو دیکھیے آپ ایک استاد ہے جو بچوں کو لفافہ بنانے کے لیے ہدایت دے رہے ہیں، یعنی آپ بول کر ہدایت دے رہے ہیں اور بچے اسے سن کر اب اس پر عمل کر رہے ہیں، تو یہاں پر بچوں کی کون سی مہارت میں اضافہ ہوگا؟ سننے کی مہارت میں، اس لیے رائٹ آنسر ہوگا سننے کی مہارت میں اضافہ کرنے میں۔ یہ تھے چند سوالات۔ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔